बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि तहसील जुनिया के नवाई कस्बा आलाबाद में सुबह से तेज बारिश से लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी मुतासिर हो गई। बाजारों, गलियों, सड़कों पर पानी ही पानी जमा हो गया। सीवरेज सिस्टम बंद और बिजली की बंदिश से आम लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी मुतासिर हो रही है, मगर इसके बरक्स बच्चे बारिश में नहाकर और खेल कूद करके बारिश को एंजॉय भी कर रहे हैं। तहसील जतोई की बस्ती कैसर गजलानी की रिहायशी मोहम्मद सजाद ने DSP जतोई को तहरीरी दरखास्त दी कि मेरी फुफ्फो ज़ात बैन मलोका माई जो कि नाबीना है और घर में मौजूद थी कि मुलजमान ने घर के बाहर मोटरसाइकिल खड़ी की और बदफेली का मुजाहरा करते हुए घर की चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल करते हुए घर में दाखिल हुए और रिजवाना बीबी को असले के जोर पर जबरदस्ती मोटरसाइकिल पर बिठाकर ले गए और रिजवाना बीबी की वालदा जो नाबीना है उसे तशद्दुद का निशाना बनाया और धमकियां देकर चले गए। 8 मुलजमान के खिलाफ थाना जतोई में मुकदमा दर्ज कर दिया गया। पुलिस थाना जतोई मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मार रही है। आगे बढ़े, आपको बताएं कि हुजरा शाह मुकीम के नवाई गांव सानीबाल में जमीन का टुकड़ा एक और जान निकल गया। ज़राई खाल के तनाज़े पर अरशद अवान और मोहम्मद हुसैन वगैरह में लाठियां चल गई। लड़ाई झगड़े के दौरान अरशद का वार मुखालिफ की खातून गुलजारा बीबी के सर पर जा लगा, जिससे वो शदीद जख्मी हो गई। तशवीशनाक हालत में तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां पर वो जख्मों की ताब न लाते हुए जाम भाग हो गई। मुलजमान फरार हो गए। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई शुरू कर दी है। काजी अहमद टाउन कमेटी के चेयरमैन नवाबजादा जाम चंगेज खान इन्नड़ और वाइस चेयरमैन इंजीनियर गफार जतोई ने मुहर्रम अल हराम के सिलसिले पर शहर के मुख्तलिफ मकामात पर हंगामी बुनियादों पर दौरे किए और बर वक्त अहकाम जारी किए। काजी अहमद टाउन चेयरमैन नवाबजादा जाम चंगेज खान इन्नड़ ने A1 टीवी से बात करते हुए मजीद क्या कहा, आइए देखते हैं। जिसमें हमारी जो सीवरेज लाइन है, जो प्रेशर लाइन है, उसके अलावा शहर का जो ड्रेनेज है, उसके अलावा पीर मोहल्ला की थी, उसको अब हमने विज़िट किया था। फिर हमने यही सोचा था कि मुहर्रम अल हराम में प्रायोरिटी बेसिस पे इस रूट को हमें क्लियर किया जाए, वरना CC इस साल भी करवाएंगे, अगले साल भी हमें करवानी पड़ेगी। पेपर ब्लॉक लगवा के हमने हमेशा के लिए जान छुड़वाई है। बवाना में दरिया चनाब बेभर गया। दरिया चनाब में ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत-ए-हाल। सैलाबी पानी करीबी आबादियों और देहातों में दाखिल हो गया। मौजा सामल, फतेहकोट, मोहम्मदी शरीफ, किला कंगरा, नवाठट्टा, मौजा समाइल का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता हो गया। लोग घरों में महसूर होकर रह गए हैं। तफसीलात मलिक जाफर अली की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, बवाना दरिया चिनाब में ऊंचे दर्जे की सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई है। सैलाबी पानी करीबी आबादियों और देहातों में दाखिल हो गया है। मौजा सामल, फतेहकोट, ताजा नामा, ठट्टा का ज़मीनी राब्ता बिल्कुल मुनक़ता हो गया है। सैलाबी पानी अड्डा को मोहम्मदी शरीफ, ठट्टा नारा, मौजा सज्जनगा और दीगर आबादियों में दाखिल होने लगा है। इलाके के लोग सैलाबी पानी में मशहूर हो गए हैं। इस हवाले से अहले इलाका का कहना था कि वो मशहूर होकर रह गए। 4 दिन से बिजली बिल्कुल गायब है, जिसकी वजह से शदीद परेशान है। इनका कहना है कि हज़ारों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेर आब आने से चारे की फसलों को नुकसान पहुंचा है। जानवर भूखे मरने का खदशा है। इनका कहना था कि इन्हें खुराक और अद्वियात के असूल के लिए दूर जाना पड़ता है, मगर वो इस हाल में कैसे निकल सकते हैं। अहले इलाका का कहना था कि इंतजामिया और रेस्क्यू टीमें आती हैं, मगर फोटो सेशन करवा के चली जाती हैं। हमें बेयारो मददगार छोड़ दिया गया है। अहले इलाका का कहना था हुकूमत और इंतजामिया से मुतालबा करते हैं कि हमारी मदद की जाए, खुराक और अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाई जाए। इस वक्त मेरे साथ कुछ वहाँ के रिहायशी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जी अभी पानी दाखिल हो रहा है, इंतजामिया आते हैं, फोटो सेशन करते हैं, खाना पूरी करके निकल जाते हैं। इंतजामिया की जानिब से कोई इमदाद नहीं आ रही। मुसलसल तीसरे दिन से जामियाबाद में कैंप लगाया हुआ है। कैंप में आते हैं, फोटो सेशन करते हैं, निकल जाते हैं। इसके अलावा कुछ भी नहीं कर रहे। इंतजामिया बिल्कुल खामोश है। पाकिस्तानी स्नाइपर टीम की चीन में मुनक्ता बैनुल-अक़वामी स्नाइपिंग मुकाबले में शिरकत। पाकिस्तान समेत 18 ममालिक के स्नाइपर्स ने मुख्तलिफ सरगर्मियों में हिस्सा लिया। इस सरगर्मी का एक अहम मकसद खुसूसी ऑपरेशन फोर्सेस की इंसदाद दहशतगर्दी की सलाहियतों को बढ़ाना है। मज़ीद तफसीलात बीजिंग से शाहिद अफराज खान की इस रिपोर्ट में। बैनुल-अक़वामी स्नाइपिंग मेला शार्प ब्लेड 2023 का इनेका चीन के सिंकियांग विगोर खुद इख्तियार इलाके के शहर उर्मची में चाइनीज़ पीपल्स आर्म पुलिस फोर्स के तरबियती अड्डे पर किया गया। पाकिस्तान, बेलारूस, कुवैत, जनूबी अफ्रीका और डोमिनिक रिपब्लिक समेत 18 ममालिक के स्नाइपर्स की तकरीबन 40 टीमों ने मुकाबले में हिस्सा लिया, जबकि चीनी फ़ौज और पुलिस यूनिटों की 7 स्नाइपर टीमें भी शामिल थीं।
इस बैन अल-अक़वामी स्नाइपिंग मुकाबले में हर मुल्क ने अपने बेहतरीन स्नाइपर्स भेजे। मुकाबले के दौरान स्नाइपर्स ने एक दूसरे की तैयारियों और महारत से मुतल्लिक सीखा। मुकाबले के दौरान हर मुल्क के स्नाइपर्स ने ताउन, स्ट्रेटजी और तकनीक के इतलाक़ और जिस्मानी, तकनीकी और नफसियाती मेयार का उम्दा मुज़ाहरा किया। मुकाबले के मुंतज़मीन ने खुसूसी ऑपरेशंस की सूरत हाल और शूटिंग के पेचीदा हालात तश्कील देने पर ख़ास तवज्जो मरकूज़ की। यह इवेंट हकीकी जंगी तरबियत और बैन अल-अक़वामी ताउन के इनेकाद के लिए चाइनीज़ पीपल्स आर्म पुलिस का एक अहम ब्रांड बन चुका है। इस अहम सरगर्मी का मकसद तबादलों और ताउन की मजबूती और खुसूसी ऑपरेशन फोर्सेस की इंसदाद दहशतगर्दी की सलाहियतों को बढ़ाने और बैन अल-अक़वामी दहशतगर्दी का मुकाबला करने के मिशन को मुश्तरका तौर पर पूरा करने के लिए दुनिया भर की पुलिस फोर्सेस के साथ मिलकर काम करना है। शार्क प्लेट 2023 में शरीक पाकिस्तानी स्नाइपर समेत दीगर ममालिक के शुरका ने यह उम्मीद जाहिर की कि ऐसी तबादला सरगर्मियों के इनेकाद से कानून नाफिज करने वाले इदारों के इस्तादेकार को बढ़ाने में भी मदद मिलेगी। शाहिद अफराज खान, बीजिंग। डिप्टी कमिश्नर टंडू अलायार के अहकामात के बावजूद संजर चांग टाउन कमेटी की तरफ से जामिया गौसिया मस्जिद की गली की सफाई न हो सकी। शहरी मस्जिद जाने के लिए परेशान है। शहरियों का कहना है कि डिप्टी कमिश्नर टंडू अलायार हमें इस परेशानी से बाहर निकाले। कमीर सिटी सब्जी मंडी के मलिका कॉलोनी फैसल कॉलोनी में एक औरत ने अपने घर में जिस्म फरोशी का धंधा शुरू कर रखा है, जहां पर सारा दिन बदमाश लोग अय्याशी के लिए आते हैं। आस पास के शरीफ लोग गुजरने से भी कतराते हैं और अहले मोहल्ला बहुत परेशान है। मोहल्ले के एक नौजवान ने इस औरत को इस मकरूह धंधे से मना किया तो इस औरत ने अपने जानने वालों को बुलवाकर नौजवान को तशद्दुद का निशाना बनाया, गालियां और धमकियां भी दी कि वो अपने घर के अंदर जो भी करे इसे कोई नहीं रोक सकता। इस मुतासरा शख्स ने अहले मोहल्ला के ताउन से इस धंधे वाली औरत के खिलाफ थाना कमीर में दरख्वास्त दी है, जिसमें इस औरत के इस घिनौने कारोबार को फौरी तौर पर बंद करवाने और इसके खिलाफ सख्त एक्शन लेने की अपील की है। अस्सलाम वालेकुम भाई जी, असी हुकूमत में अपील करने हैं कि मल्ले कोई गलत काम होते हैं उनके बारे में करते हुए ध्यान दें। आगे बढ़े आपको बताएं कि दमियाल फोरम पाकिस्तान के चेयरमैन कोर कमेटी कर्नल रिटायर्ड चौधरी गजनफर अली की क़ियादत में तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें दमियाल कबीले के अफराद ने कसीर तादाद में शिरकत की। अहवाल काउटा से राजा परवेज इकबाल की इस रिपोर्ट में। दमियाल फोरम पाकिस्तान के चेयरमैन कोर कमेटी कर्नल रिटायर्ड चौधरी गजनफर अली की क़ियादत में तकरीब का अहतमाम किया गया, जिसमें दमियाल कबीले के अफराद ने शिरकत की। तकरीब का मकसद कबीले को मुत्तहिद करना, बामी रवाबित को मुस्तहकम करना, कबीले की पहचान इज़्ज़त में इजाफे के साथ तालीमी, सियासी, सकाफ़ती और इक़्तिसादी तौर पर मजबूत करना, कबीले की तारीख़ मुख्तलिफ़ इलाकों में मुकीम अफराद को साथ लेकर चलना और कबीले के गरीब अफराद की मदद करना। तकरीब से खिताब करते हुए सदर राजा कुदरत हुसैन ने कहा, अंदाज़ा हुआ था, इन्फॉर्मेशन में आया था, तो हमारी कोर कमेटी और एग्जीक्यूटिव कमेटी का मुशतरका इजलास हम लोगों ने मुनक्कद किया और तमाम भाइयों से इल्तिजा की कि रोज़ा उछा यूं को सलवात का नुकसान हुआ है। इस मौके पर चेयरमैन कोर कमेटी कर्नल रिटायर्ड चौधरी गजनफर अली ने कहा, होते हैं तो खुशी दोबाला हो जाती है, और जब आप किसी के गम में या परेशानी में उसके साथ शामिल होते हैं तो गम और दुख जो है वो कम होता है। तकरीब में दमियाल फोरम पाकिस्तान के तमाम अहदेदारान और कबीले ने शिरकत की। इस मौके पर लाइट स्लाइडिंग के बाइस जो घर मुतासिर हुए थे, इन अफराद को नए घर की तामीर के लिए नक़द रकूम दी गई। 1983 में दरियाए सिंध पर तामीर दादू मोरो पुल एशिया का सबसे बड़ा पुल है, जो इस वक्त ज़बूहाली का शिकार है। मुकामी लोगों ने A1 TV से बात करते हुए क्या कहा, मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे असगर खान मलाह से। मैं यहाँ मौजूद हूँ दादू मोरो पुल पर। ये जो पुल है ये 1982 में उस वक्त के सदर जनरल मोहम्मद जालक ने इसका इफ्तिताह किया है। इस पुल को 40 साल हो गए हैं और ये इस पुल की हालत बहुत खस्ता हो गई है, क्योंकि यहाँ पर बड़ी बड़ी ट्रैफिक, बड़े बड़े लोडर यहाँ से गुजरते हैं। इसकी वजह से 40 साल ये पुरानी पुल हो गई है। ये आप देख रहे हैं ये बोर्ड, तो ये 40 साल पहले ये पुल बना था। तो यहाँ पर मौजूद शहरियों से पूछते हैं इस बारे में मज़ीद का क्या कहना है। तकरीबन मुकम्मल हुए तो इसकी हालत खस्ता हो गई है। बड़े बड़े ट्रेलर यहाँ से गुजरते हैं तो ये इसकी हालत ख़राब हो जाती है। तो आप क्या कहेंगे? ये पुल जो है खस्ता हाली का शिकार है। ये जो है तमाम पुरानी पुल है,
یہ ایشیا کی سب سے بڑی جو پل ہے، اس کو مانا جاتا ہے کہ یہ ایشیا کی سب سے بڑی پل ہے، لیکن اس پل کو جو ہے 30 سال ہو گئے ہیں، یہ جو ہے پل کا جو مدعا تھا وہ ختم ہو گیا ہے، لیکن ابھی تک جو ہے انتظامیہ، ضلع انتظامیہ کی جانب سے اس کو بنانے کے لیے یا اس پل کی کوئی کام بھی نہیں کروایا گیا۔ اس پل پہ جو ہے ہم آپ کو بتائیں کہ اس پل پر کسی وقت بھی کوئی سانحہ پیش آ سکتا ہے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں حکومت سے کہ دادو مورو پل کو جو ہے دوبارہ بنایا نہیں، جائے۔ رات کو یہاں لائٹنگ نہیں، پہلے لائٹنگ ہوا کرتی تھی، ابھی اندھیرا ہوتا ہے تو ٹریفک کو آنے جانے میں تکلیف ہوتی۔ ہاں جی بالکل ہے، یہاں پہ جو ہے رات کو اندھیرا ہوتا ہے اور یہاں پہ جو ہے لائٹنگ بھی نہیں ہے، یہاں پہ کسی وقت بھی کوئی بھی سانحہ ہو سکتا ہے۔ اچھا، دوسری نئی پل بنانے کی ضرورت ہے؟ نئی پل بالکل۔ سندھ کے مختلف علاقوں کی طرح ضلع لاڑکانہ کی تحصیل رتو ڈیرو میں بھی وابستہ انتظامیہ کی نااہلی برقرار ہے۔ رتو ڈیرو کے نوائی گاؤں طیب کے رہائشیوں کا وابستہ انتظامیہ کے خلاف مین جنرل بس اسٹینڈ پر ٹائروں کو نظر آتش کر کے دھرنا دیا گیا، جبکہ گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ اس موقع پر لیاقت علی سمیت دیگر مظاہرین نے وابستہ انتظامیہ کے خلاف فلک شگاف نعرے بازی کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہمارے گاؤں طیب کی 6 ماہ سے بجلی بند ہے، اور جب ہم نے احتجاج کیا تو رتو ڈیرو پولیس انتظامیہ نے ہمارے بچوں پر تشدد کیا ہے۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ گاؤں کی بجلی بحال کر کے انصاف فراہم کیا جائے۔ شہر سلطان کے نوائی علاقہ ڈمبڑ والا روڈ بدقسمتی سے عرصہ 2 سال میں مکمل نہ ہو سکا، ٹھیکیدار پتھر ڈال کر فرار ہو گئے۔ شہریوں نے احتجاج کرتے ہوئے میڈیا کے نمائندوں کو بتایا کہ ٹھیکیدار منصور 2 سال سے ڈمبر والا میں روڈ پر پتھر ڈال کر فرار ہو گیا ہے۔ آنے جانے والے مسافر شدید پریشان ہیں، گاڑی چلانا تو دور کی بات ہے لیکن اس پر پیدل چلنا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ عوامی سماجی حلقوں نے احتجاج کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم پاکستان فی الفور نوٹس لے کر روڈ مکمل کروائی جائے۔ ڈیرہ الیار سے خبر شامل کرتے ہیں۔ میئر میونسپل کارپوریشن ڈیرہ الیار میر اسفند یا جمالی نے امام بارگاہ ڈیرہ الیار کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران انہوں نے صفائی ستھرائی اور سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر امام بارگاہ میں موجود اہل تشیع کے رہنماؤں سے بھی ملے اور ان کے مسائل معلوم کیے۔ امام بارگاہ دورے کے موقع پر میئر ڈیرہ الیار کا کہنا تھا کہ محرم الحرام کے دوران میونسپل کارپوریشن کا عملہ ہم وقت امام بارگاہ میں موجود مومنین کی خدمت کے لیے تیار ہے۔ امام بارگاہ اور اس کے اطراف میں صفائی ستھرائی کے لیے مؤثر اقدامات اٹھائے گئے ہیں اور اس سلسلے میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ محرم الحرام کے دوران جعفر فیڈر کی بجلی کی لوڈ شیڈنگ میں بہت کمی کی گئی ہے۔ رات کے اوقات میں بلا تعطل بجلی کی فراہمی جاری ہے اور اس سلسلے میں وابستہ ڈیرہ الیار کے افسران کا بے حد تعاون حاصل ہے۔ میئر ڈیرہ الیار نے امام بارگاہ سمیت ضلع بھر میں سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات پر بھرپور اقدامات کا اظہار کیا ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ خانہ وال میں میونسپل کمیٹی کی نااہلی کے باعث شہر کے گنجان آباد آبادی غریب آباد میں گندگی کے ڈھیر لگ گئے ہیں۔ سیوریج بند ہونے کی وجہ سے علاقے میں بیماریاں پھیلنے لگیں۔ رپورٹ کریں گے تبسم بھٹی۔ ضلعی انتظامیہ اور میونسپل کمیٹی کی نااہلی کے باعث شہر کی گنجان آباد آبادی غریب آباد میں جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر لگ گئے ہیں۔ کچرے سے سیوریج لائن بند ہونے اور سیوریج کا گندا پانی کھڑا رہنے سے علاقے میں بیماریاں پھیلنے لگیں۔ شہریوں کی جانب سے میونسپل کمیٹی اور ضلعی انتظامیہ کو متعدد بار آگاہ کیا گیا ہے، مگر تاحال صفائی ستھرائی کے حوالے سے کسی قسم کے اقدامات نہیں کیے گئے۔ صفائی ستھرائی کے ناقص انتظامات کے باعث شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اور یہ مطلب ابھی سے نہیں، پچھلے کئی 3-4 سالوں سے آپ گندگی دیکھ سکتے ہیں بڑھتی جا رہی ہے۔ کئی دفعہ انتظامیہ کو بھی ہم نے درخواست جمع کرائی ہے لیکن اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوتا۔ بہت برے حالات ہیں جی، یہاں پر بچے بیمار ہیں، ہر گھر میں پریشانی ہے، درخواستیں دیتے ہیں ٹی ایم او والے کو بھی کوئی بھی نہیں آتا یہاں پہ اٹھانے۔ اپنی مدد آپ کے تحت 1-2 دفعہ لوگوں نے اکٹھا کیا پیسہ اور یہاں سے گند اٹھوایا تھا۔ شہریوں نے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی اور کمشنر ملتان سے مطالبہ کیا ہے کہ شہر کے گنجان آباد علاقوں میں صفائی اور ستھرائی کے ناقص انتظامات کا نوٹس لیں اور میونسپل کمیٹی کے افسران سمیت اپنے دفتر سے سب بچے کی رپورٹ کرنے والے افسران و ملازمین کو ضلع بدر کیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ تبسم بٹی، بیورو چیف A1 ٹی وی، خانہ وال۔ تحصیل چکیسر کے علاقے لین سوک میں جیپ کے حادثے میں 5 افراد جاں بحق جبکہ 3 شدید زخمی ہوئے ہیں۔ مرنے والوں میں 3 خواتین بھی شامل ہیں۔ MLA شانگلہ ڈاکٹر عباد اللہ خان اور میئر چکیسر بخت عالم خان نے واقعے پر شدید دکھ، رنج اور غم کا اظہار کیا ہے۔
اللہ تعالیٰ مرنے والوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور زخمیوں کو اللہ تعالیٰ جلد از جلد صحت یاب فرمائے۔ ڈاکٹر عباد اللہ خان اور بخت عالم خان کا مزید کہنا تھا کہ غمزدہ خاندانوں کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ ایم این اے ڈاکٹر عباد اللہ اور میئر چکیسر بخت عالم خان اور صدر مسلم لیگ نون نوید خان اطلاع ملتے ہی لین سوگ پہنچے ہیں۔ ٹنڈو جام میں علاؤدین صدیقی ٹرسٹ کے زیر اہتمام خلیفہ صوفی راؤ محمد رضا نقش بندی کی زیر نگرانی ہر سال کی طرح اس سال بھی محرم الحرام کے مہینے میں محافل ذکر اہل بیت علیہ السلام کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سلسلے میں آج دارالعلوم صدیقیہ رشید کالونی میں محفل کا انعقاد کیا گیا، جس میں خصوصی خطاب علامہ فیصل المدنی صاحب شہداد پور نے فرمایا کہ محفل میں ٹنڈو جام کے معززین علماء کرام، خلیفہ صاحبان، مساجد کے حفاظ کرام، تاجر برادری، دینی اور سیاسی سماجی لوگوں نے بھرپور شرکت کی۔ محفل میں موجود تمام افراد کے لیے سبیل و نیاز کا اہتمام بھی کیا گیا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ ننکانہ صاحب میں ڈپٹی کمشنر نے مختلف فلڈ ریلیف کیمپس پر انتظامات سمیت عملے کی حاضری کو چیک کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا ہے کہ ضلعی انتظامیہ کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام محکمے ٹیم ورک کا مظاہرہ کریں۔ ضلعی انتظامیہ لمحہ بہ لمحہ راوی کی صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ ممکنہ سیلابی صورتحال کے پیش نظر فلڈ ریلیف کیمپس مکمل فعال ہیں۔ محکمہ صحت، ریونیو، لائف سٹاک، ریسکیو اور دیگر محکمہ جات کا عملہ ریلیف کیمپوں میں 24 گھنٹے موجود رہے گا۔ دریائے راوی میں ہیڈ بلاکی کے مقام پر 3,80,000 کیوسک پانی کی گنجائش ہے۔ سہیوال کے نوائی گاؤں چک نمبر 56 قادرآباد میں 50 لاکھ روپے سے بننے والی سڑک پہلی ہی بارش میں ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی اور بہہ گئی، جو کہ محکمہ پاک PWD کے کرپٹ افسران اور ٹھیکیدار نقیب کی کرپشن کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ نون لیگ کی MPA MNA اپنا اپنا کمیشن لے کر اور بورڈ لگا کر سکرین سے غائب ہو گئے ہیں۔ بدقسمتی سے کمشنر صاحبان اور ڈپٹی کمشنر صاحبان بھی اس حوالے سے خاموش تماشائی کا کردار ادا کرنے لگے۔ اہل علاقہ کا وزیر اعظم پاکستان، DG اینٹی کرپشن پنجاب اور ڈائریکٹر اینٹی کرپشن سہیوال سے پرزور مطالبہ ہے کہ محکمہ پاک PWD کے کرپٹ افسران اور ٹھیکیدار نقیب کے خلاف قانونی کارروائی کر کے انہیں کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ ٹھیکیدار نقیب کی کمپنی کو بلیک لسٹ کیا جائے۔ DSP سیف اللہ خان کورائی نے اپنے آفس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے میڈیا کو بتایا کہ قتل کی یہ افسوسناک واردات 5 چک ٹبا پر ہوئی۔ گزشتہ روز اقلیتی برادری کے سمال لال نے اپنے بیٹے آکاش کی گمشدگی کی درخواست دی تھی، جس پر فوری طور پر ضلعی کپتان DPO رضوان عمر گوندل کو آگاہ کیا گیا اور ان کے حکم پر فوری طور پر مقدمہ درج کر لیا گیا۔ SHO صدر شبیر جوہر نے اپنی ٹیم کے ہمراہ موقع پر پہنچ کر تفتیش کی اور شک کی بنیاد پر اکمل نامی ایک ملزم کو گرفتار کیا گیا۔ دوران تفتیش ملزم نے انکشاف کیا ہے کہ اس نے آکاش کو قتل کر دیا ہے اور کاش قریبی فصل کماد میں چھپا دی ہے۔ ملزمان کی نشاندہی پر 20 سالہ آکاش کو فصلوں سے مردہ حالت میں برآمد کر لیا گیا۔ قتل کی وجہ معلوم کرنے کے لیے تفتیش کی جا رہی ہے، جلد اصل حقائق سامنے لائیں گے۔ DSP نے بتایا کہ DPO رحیم یار خان رضوان عمر گوندل نے واضح حکم دیا ہے کہ اقلیتوں کے حقوق کا ہر صورت میں تحفظ یقینی بنایا جائے۔ سجادہ نشین دربار فرید خواجہ محی الدین محبوب قریجہ سائن مخدوم سید احمد محمود میاں عبدالخالق سائن نے مرحوم رانجے خان کے بڑے بیٹے نور زمان خان گوپان کی دستار بندی کرائی۔ ملک کی سلامتی، بقا، استحکام اور مرحوم کی بخشش کے لیے دعا کرائی گئی۔ گلخانی میں سردار دریا خان گوپان، عطا حیدر گیلانی، سردار ہارون خان مزاری، میر احمد جمبیل، اسلم خان سنگی، جام صفدر، ملک رضوان علی عوان سمیت دینی، مذہبی، سیاسی، سماجی، علمی، ادبی، کاروباری اور اہل علاقہ کی معززین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ A1 TV کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔